बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 21। हाजा वलदुन मुज्तहिदुन, ये मेहनती लड़का है। वलदुन मुज्तहिदुन ये मौसूफ सिफत है, कल जिसके बारे में हमने पढ़े थे। मुज्तहिद का मायने होता है कोशिश करने वाला, मेहनती। तो वलदुन मौसूफ है, मुज्तहिद उसकी सिफत है। तो इसका तर्जुमा कैसा करेंगे, उल्टी तरफ से, यानी कोशिश करने वाला लड़का है, ये कोशिश करने वाला लड़का है। आप देखिए यहाँ पे बता रहे हैं कि अल वलदुल मुज्तहिदु महबूबुन। अब ये मुब्तदा बना है, अल वलदुल मुज्तहिदु मुब्तदा है और मौसूफ सिफत है। अल वलदु मौसूफ, अल मुज्तहिदु उसकी सिफत, मौसूफ सिफत मिलकर मुब्तदा हो रहे हैं और महबूबुन उसकी खबर है। तो इसका तर्जुमा कैसा करेंगे, मेहनत करने वाला लड़का महबूबुन महबूब है, पसंदीदा है। लहू फौजुन कबीरुन, फौज के मायने होते हैं कामयाबी। तो कह रहे हैं लहू उसके लिए, फौजुन कबीरुन बड़ी कामयाबी है। फौजुन कबीरुन मुब्तदा और ये फौजुन कबीरुन मौसूफ सिफत है। फहुआ मसरूरुन फी कुल्ली वक्तिन, फौ के मायने होते हैं तो, पस वगैरह जो है इसका मायने होता है। फहुआ मसरूरुन तो वो खुश है, फी कुल्ली वक्तिन हर वक्त में। अल वक्तु इंदहु शयउन समीनुन समीनुन, वक्त उसके पास, यानी ये जो हाज अमीर है ये वो मुज्तहिद लड़के को राजे है। अल वक्तु इंदहु यानी वक्त उसके पास, शयउन समीनुन, शयउन समीनुन यानी महंगी चीज़ है, यानी कीमती चीज़ है। महंगी चीज़ से मुराद कीमती चीज़ है, यानी वो उसको अजीज़ रखता है। तो अल वक्त इंदहु शयउन समीनुन समीनुन, वक्त उसके पास कीमती चीज़ है। तो शयउन समीनुन ये मौसूफ सिफत है, शयउन मौसूफ समीनुन सिफत, ये दोनों मिलकर खबर बन रहे हैं। जालिका वलदुन कसलानु, जालिका यानी वो, वलदुन कसलानु सुस्त लड़का है, वलदुल मौसूफ कसलानु सिफत। अल वलदुल कसलानु मजमूमुन, अल वलदुल कसलानु मजमूमुन, सुस्त लड़का मजमूम है। मजमूम के मानी होता है कि ना महबूब है, यानी पसंदीदा नहीं है। हुआ महजूनुन फी कुल्ली वक्तिन, वो महजून का मानी होता है गमजदा। हुआ यानी वो जो सुस्त लड़का है वो गमजदा है, फी कुल्ली वक्तिन हर वक्त में। अल वक्तु इंदहु लैसा बिशयइन, और वक्त उसके पास कोई शय नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। अल फौजु लिल मुज्तहिदी ला लिल कसलान, तो कामयाबी मेहनत करने वाले के लिए है, ना के कसलान के लिए, यानी सुस्त के लिए। हाजा वलदुन गनीउन व ज़ालिका वलदुन फ़कीरुन, कह रहे हैं ये लड़का यानी जो मेहनती है वो गनी है यानी दौलतमंद है। वो जाली का वलदुन, और वो जो सुस्त है वो फकीर है यानी कंगाल है। फिर कह रहे हैं असइला यानी सवालात। अय्यु वलदुन महबूबुन, क्या कह रहे हैं, कौन सा लड़का महबूब है, सवाल कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पर ऊपर पढ़ा था कि मुज्तहिद लड़का जो है महबूब है, तो हम क्या कहेंगे, अल वलदुल मुज्तहिदु महबूबुन, उसका जवाब। फिर कह रहे अय्यु वलदिन मज़मूमुन, कौन सा लड़का नापसंदीदा है, तो हमने पढ़ा है अल वलदुल कसलानु मज़मूमुन, के सुस्त लड़का नापसंदीदा है, तो उसका जवाब वही होगा अल वलदुल कसलानु मज़मूमुन। फिर कह रहे हैं लिमनुल फौजु, कामयाबी किसके लिए है, तो हमने पढ़ा था मुज्तहिद के लिए है, तो फिर कहेंगे अल फौजु लिल मुज्तहिदु। फिर कह रहे हैं मनिल मसरूर, कौन खुश है, तो हमने पढ़ा था कि वलद मुसरूर वो कोशिश करने वाला क्या है, खुश है, तो कहेंगे अल वलदुल मुज्तहिदु मसरूरुन। फिर कह रहे हैं मनिल महजून, कौन महजून है, कौन गमजदा है, तो हम कहेंगे अल वलदुल कसलानु महजूनुन। फिर कह रहे हैं मनिल गनी, कौन गनी है, तो हमने पढ़ा है कि मुज्तहिद जो मेहनत करने वाला है वो गनी है, वो पैसे वाला है, वो दौलतमंद है, तो कहेंगे अल मुज्तहिदु अल वलदुल मुज्तहिदु गनीयुन।
من الفقیر کون فقیر ہے تو ہم نے پڑھا ہے کہ سست جو لڑکا ہے وہ فقیر ہے تو کہیں گے الکسلان الولد الکسلان فقیر پھر گیا من الرسول العربی عربی رسول کون ہے تو ہمارے نبی عربی ہے رسول بھی ہے تو کہیں گے محمد رسول عربی ما القرآن المجید قرآن مجید کیا ہے تو القرآن المجید کتاب کتاب ہے وہ ایک پھر یہاں کا اردو میں ترجمہ اردو کا ترجمہ ہم عربی میں کریں گے یہ پانی ہے تو یہ کیا عربی ہوگی حاضہ پانی کی ہوگی ما تو ہوگا ترجمہ حاضہ ما ان پھر کہہ رہے ہیں یہ ٹھنڈا پانی ہے تو ٹھنڈا پانی موصوف صفت ہے تو پہلے پانی لائیں گے پھر بارد لائیں گے تو سب سے پہلے کہیں گے حاضا ما ان بارد میں لڑکا ہوں تو میں کے لیے عربی میں استعمال ہوتا ہے انا لڑکے کے لیے استعمال ہوتا ہے ولدن تو کہیں گے انا ولدن میں مسلمان لڑکا ہوں تو مسلمان لڑکا موصوف صفت ہے تو لڑکا موصوف پہلے لائیں گے پھر اس کے بعد میں اس کی صفت مسلمان کو ذکر کریں گے تو کہیں گے انا ولد مسلم پھر کہہ رہے ہیں کہ وہ آدمی ہے تو وہ آدمی ہے تو کہیں گے ذالک رجل پھر کہہ رہے ہیں وہ دولت مند آدمی ہے تو وہ کے لیے لائیں گے ذالک دولت مند موصوف صفت ہے دولت مند آدمی تو پہلے آدمی لائیں گے رجل دولت مند کے لیے لائیں گے غنی تو ہوگا ذالک رجل غنی وہ رنجیدہ آدمی ہے وہ کے لیے لائیں گے ذالک رنجیدہ آدمی موصوف صفت ہے اس لیے آدمی اس کی صفت موصوف ہے تو اس کے لیے لائیں گے رجل رنجیدہ کے لیے لائیں گے محزون تو ہوگا ذالک رجل محزون یہ محنتی آدمی ہے یہ کے لیے لائیں گے حاضہ محنتی آدمی موصوف صفت ہے تو پہلے سے موصوف کو لائیں گے رجل پھر محنتی کو لائیں گے مجتہد تو ترجمہ ہوگا حاضہ رجل مجتہد پھر کہہ رہے ہیں محنتی آدمی برا نہیں ہے تو محنتی آدمی آب مبتدا ہوگا اس لیے اس کو علی اللہ کے ساتھ لائیں گے اور رجل المجتہد لیس بھی برے کے لیے لائیں گے برے کے لیے ہم یہاں پہ استعمال کریں گے مذموم تو کہیں گے الرجل المجتہد لیس بھی مذموم پھر کہہ رہے ہیں سست آدمی محبوب نہیں ہے تو آدمی کے لیے لائیں گے الرجل سست کے لیے لائیں گے کسلان الرجل الکسلان لیس بھی محبوب اسلامی تعلیم بہت مفید ہے تو اسلامی تعلیم مبتدا ہوں گے موصوف صفت ہے یہ تو اس کے لیے لائیں گے التعلیم الاسلامی مفید جدا پھر کہہ رہے ہیں محمد عربی رسول عربی ہیں تو عربی رسول عربی موصوف صفت ہے اس لیے لائیں گے محمد رسول عربی پھر کہہ رہے ہیں اسلام اچھا دین ہے تو اسلام کے لائیں گے الاسلام اچھا دین کے لیے لائیں گے دین طیب عربی زبان ہر مسلم کے لیے بہت ضروری ہے عربی زبان کے لیے لائیں گے اللسان العربی للمسلم لکل مسلم ہو کیا ہوگا لکل مسلم ضروری جدا اس کی عربی کیا ہوگی دیکھیں واپس ایک بار اللسان العربی لکل مسلمین ضروریون جدن پھر گئے اچھا پانی وضو کے لیے لازم ہے اچھا پانی موصوف صفت ہے تو لائیں گے الماء الطیب الماء الطیب للوضوء لازم وضو میں بڑا نفع ہے تو کہیں گے فی الوضوء فائدہ نفع کو کہتے نفع یعنی فائدہ فائدے کو یعنی فائدہ مفید ہے وہ بڑا مفید ہے یا بڑا نفع والا ہے تو کہیں گے نفع کبیر یا کہیں گے مفید کبیر تو آج کا سبق ہمارا ہو گیا اگر کچھ نہ سمجھے تو کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں
इंशाल्लाह आगे का सबक भी जल्दी अपलोड होगा।